बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, काउंटडाउन शुरू हो गया। पाकिस्तान ने कहा था कि शुरू तुम करोगे लेकिन इसका खात्मा हम करेंगे। अब नाज़रीन, पूरे के पूरे भारत के अंदर इस वक्त इमरजेंसी सूरत हाल नाफिज हो चुकी है। पूरे भारत के 269 शहरों के अंदर इस वक्त इमरजेंसी ड्रिल्स शुरू हो चुकी हैं। पाकिस्तान नाज़रीन अगले चंद घंटों में, ज्यादा टाइम नहीं, पाकिस्तान चंद घंटों के अंदर भारत के 8 अहम तरीन शहरों को हिट करने जा रहा है। नाज़रीन, इसमें किस किस्म के हथियार इस्तेमाल किए जा रहे हैं? पाकिस्तान की तमाम तर मिसाइल यूनिट्स इस वक्त मुकम्मल तौर पे तैयार हैं। और नाज़रीन, इसके साथ ही भारत की मोदी सरकार ने पाकिस्तान के दोस्त ममालिक से पाकिस्तानी हमले को रुकवाने के लिए राबते करने शुरू कर दिए हैं। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट और पाकिस्तान के वज़ीर दिफा ने क्या कहा है, इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे। नाज़रीन, इस वक्त पाकिस्तानी शाहीन और पाकिस्तानी मिसाइल फोर्सेस मुकम्मल तौर पे तैयार हो गई हैं भारत के अंदर हमला करने के लिए। इसकी तमाम तर डिटेल आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, अब कमेंट के अंदर आपने पाक फौज जिंदाबाद का नारा जरूर कमेंट करना है। इस वक्त सिचुएशन ये है नाज़रीन कि पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने भारत को दंदान शिकन जवाब देने का फैसला किया है। जो कौमी सलामती कमेटी का इजलास हुआ है उसमें तमाम तर इख्तियारात पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज को तफवीज कर दिए गए हैं कि आप जहां पे टारगेट करना चाहें भारत को टारगेट करें, लेकिन भारत को इबरतनाक अंजाम से दो चार करना है। नाज़रीन, पहले भी भारत को बेतहाशा नुकसान हो चुका है। अब जो खबरें आ रही हैं वो ऐसी हैं कि जिससे मजीद तशवीश भारतीयों में बढ़ती जा रही है कि पाकिस्तान की कैपेबिलिटी कितनी ज्यादा है। नाज़रीन, पाकिस्तान ने वाज़ेह तौर पे कहा कि जो हमले हमने किए वो हमने दिफाई हिकमत अमली के तहत किए हैं और भारत को जो जवाब दिया है वो अपनी फिजाई हुदूद के अंदर रहते हुए भारत को हमने टारगेट किया और उसके जंगी तैयारों को तबाह किया, उसके हेलीकॉप्टर को, उसके ड्रोन्स को तबाह किया। लेकिन अब जो हमला करना है वो भारत के उन मिसाइल हमलों का जवाब होगा। नाज़रीन, शहीद होने वाले जितने भी पाकिस्तानी शहरी हैं उनकी नमाज जनाजा अदा की गई जिसमें फौजी अफसरान की बड़ी तादाद ने शिरकत की। और नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये भी बताते चलें कि पाक फौज के लेफ्टिनेंट कर्नल का 7 साल बेटा वो भी भारतीय जारकियत का शिकार हुआ है और इस हमले में मासूम बच्चा भी शहीद हुआ। इसके अलावा मौलाना मसूद अजहर जो है उसकी फैमिली के 10 अफराद जो हैं वो शहीद हुए हैं और पाकिस्तान ने वाज़ेह तौर पे कहा है कि जो कुछ तुमने किया है इसका तुम्हें बहुत ही इबरतनाक जवाब जो है वो दिया जाएगा। और भारत नाज़रीन इस वक्त हाई अलर्ट पर है। पूरे भारत के अंदर इस वक्त जो सिचुएशन है वो ये है कि 269 शहर नाज़रीन जो है वो इस वक्त वहां पे जंगी बुनियादों पे इंतजाम किए जा रहे हैं और फौरी तौर पे शहरी दिफा के हवाले से जो है वो अलर्ट्स जारी किए गए हैं और बताया गया है जी किसने पाकिस्तानी मिसाइल हमलों की सूरत में क्या करना है। आप अंदाजा लगाएं नाज़रीन, भारत अब पाकिस्तान के साथ जब इसने पाकिस्तान की कैपेबिलिटीज पहले देख ली हैं तो फिर इसे अंदाजा हो गया कि पाकिस्तान क्या क्या कुछ कर सकता है। यानी इन्हें अंदाजा है कि पाकिस्तान इसके 269 शहरों को टारगेट कर सकता है मजमूई तौर पे। यानी अगर जंग फैलती है नाज़रीन तो पाकिस्तान के मिसाइल डेफिनेटली इसके एक एक चप्पे को हिट करेंगे और अब जो है वो पूरे का पूरा भारत आज रात नहीं सो पाएगा। नाज़रीन, अगले चंद घंटों में पाकिस्तान अपने प्रोसेशंस हथियारों के साथ दुश्मन के पर खच्चे उड़ाने वाला है। इसमें नाज़रीन पाकिस्तान के जो शॉर्ट रेंज बैलिस्टिक मिसाइल हैं वो भी इस्तेमाल होंगे। क्रूज मिसाइल पाकिस्तान इस्तेमाल करेगा क्योंकि भारत ने भी क्रूज मिसाइल पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल किए हैं। इसके अलावा पाकिस्तानी एयरफोर्स इन हमलों को लीड करेगी और पाकिस्तानी ग्राउंड फोर्सेस जो हैं वो भी हमला करेंगी भारत के ऊपर। मजमूई तौर पे नाज़रीन एक बड़ा खौफनाक अटैक भारत के ऊपर करने की प्लानिंग हो चुकी है। अगले चंद घंटे, ज्यादा लंबा चौड़ा टाइम नहीं है, ना ये दिनों या हफ्तों पे बात जाएगी बल्कि चंद घंटों के अंदर ये बड़ा अटैक होने वाला है जिसकी तफसीलात हम आपको साथ साथ बताएंगे। लेकिन नाज़रीन, इस वक्त सिचुएशन ये है कि भारत की मोदी सरकार खौफ से कांप रही, उसे अंदाजा हो चुका है कि पाकिस्तान किस तरह का जवाब देगा और अब जो है उसने मुत्तहिदा अरब अमारात के रहनुमा, उसके बाद सऊदी अरब से राब्ता किया है, इसके बाद नाज़रीन अमेरिका से राब्ता किया, लेकिन अमेरिका ने इनके मुंह पे मारा करारा थप्पड़ जिसमें उन्होंने कहा कि अभी तक मोदी सरकार ने कोई भी रेलेवेंट एविडेंस जो है कि पाकिस्तान पहलगाम हमले के अंदर जो है वो इन्वॉल्व था, कोई भी उसने किसी किस्म का प्रूफ नहीं दिया है और पाकिस्तान के ऊपर अटैक करके उसने बड़ी संगीन गलती की है। अब नाज़रीन सिचुएशन ये है कि पाकिस्तान के जो फाइटर जेट्स हैं डेफिनेटली ये भारत के अहम तरीन टारगेट्स को हिट करेंगे
اب کچھ خبریں بھارتی میڈیا کی جانب سے یہ بھی بتائی جا رہی ہیں کہ پاکستان نے جو حملہ کیا، یعنی جو فضا میں اڑتے ہوئے ان کے طیاروں کو تباہ کیا، وہ تو ایک الگ معاملہ، جن کی تعداد پاکستان کلیم کر رہا ہے 5 اور بھارت کہہ رہا ہے کہ نہیں 3 ہمارے جو ہے وہ تباہ، 3 کو وہ مان چکے ہیں۔ اور دوسری جانب ایک بھارتی چینل کی جانب سے یہ دعویٰ کیا گیا ہے کہ پاکستان نے جو سری نگر جو ایئر بیس کے اوپر حملہ کیا تو وہاں پہ رافیل طیارے ڈپلائڈ تھے، وہاں پہ دھماکوں کی آوازیں سنائی دی ہیں، اور انہوں نے کہا ہے کہ ممکنہ طور پہ وہاں پہ جو بھارتی جو جنگی طیارے ہیں ان کو شدید نقصان پہنچا ہے۔ اس کے علاوہ انہوں نے کہا بات جو ہے وہ جو پٹھان کوٹ ہوائی اڈے کی نہیں کی جا رہی ہے، لیکن پٹھان کوٹ ہوائی اڈا جو ہے وہ بھی ہٹ ہوا ہے اور وہاں پر بھی کافی نقصان ہوا ہے، یعنی ناظرین جو گراؤنڈ وہاں پہ طیارے تھے ان کا جو نقصان ہوا ہے وہ اپنی جگہ پہ ابھی ڈسکس نہیں کیا جا رہا، یعنی مجموعی طور پہ جو فضا میں اڑتے ہوئے جنگی طیاروں کو نشانہ بنایا گیا صرف وہی ڈسکس کیے جا رہے ہیں۔ اس وقت سچویشن یہ ہے ناظرین کہ پاکستان کے پاس جتنے بھی تباہ کن ہتھیار ہیں، جس میں ابدالی میزائل ہیں، پاکستان کے پاس جو ہدف میزائلز ہیں، ہدف کروز میزائلز ہیں، اس کے بعد ناظرین پاکستان کے پاس جو نصر بیلس ہے، جو ٹیکٹیکل نیوکلیر ویپن ہے وہ استعمال کیا جا سکتا ہے۔ پاکستان ناظرین اس وقت ایسی پوزیشن میں ہے کہ دشمن کو دندان شکن جواب دیا جائے گا۔ ابھی خواجہ آصف صاحب جو پاکستان کے وزیر دفاع ہیں ان سے بات کی گئی تو انہوں نے کہا کہ بھارت جو ہے اس کو اگلے چند گھنٹوں میں لگ پتا جائے گا کہ ہم ان کے ساتھ کیا کرنے جا رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ بھارت جو ہے اس کو جواب دیا جائے گا، اس جواب کے بعد اگر اس کی مرضی ہوئی تو جنگ آگے بڑھے گی اور آگے چلیں گے، اگر بھارت نے اس کا جواب دیا تو پھر پاکستان اس کا منہ توڑ جواب دے گا اور جنگ پھر کنٹینیو رہے گی، لیکن اگر جو ہے اس کے بعد معاملات کول ڈاؤن ہوتے ہیں تو ڈیفینیٹلی پاکستان جو ہے وہ معاملات کو بہتر کرے گا، لیکن ابھی بدلہ لینے کے بعد، یہ نہیں بدلے سے پہلے ایسی کوئی بات نہیں ہوگی، نہ ہی پاکستان سیز فائر کرے گا۔ تو ناظرین اس وقت سچویشن کافی زیادہ آؤٹ آف کنٹرول بھارت کے ہو رہی ہے، پورا پاکستان ناظرین سو رہا تھا، صبح پتہ چلا کہ پاکستان کے اوپر کچھ ایریاز کے اندر جو اٹیک ہوئے ہیں اور پاکستان نے جو ہے وہ جوابی وار میں ان کے 5 جنگی طیارے تباہ کیے، ایک ہیلی کاپٹر تباہ ہوا ہے، ایک ڈرون تباہ ہوا ہے۔ اب جو ہے وہ پورا بھارت جو ہے پوری رات نہیں سو پائے گا، اور اس وقت ناظرین جو کمپنیاں ہیں، جو طیارہ ساز کمپنیاں جنہوں نے بھارت کو طیارے دیے، وہ بھی کوس رہے ہیں اپنے آپ کو کہ ہم نے بھارت کو طیارے دیے کیوں۔ جس طرح سے میں نے آپ کو بتایا کہ رافیل طیارے کی مارکیٹ جو ہے کریش کر چکی ہے، اور ناظرین باہر بیٹھے ہوئے جیسے کہ یہ احمد نورانی جیسے ٹاؤٹ جو ہیں بھارت کے، وہ تو اور ہی چیزیں کر رہے ہیں، یعنی بھارت خود ایڈمٹ کر رہے ہیں جی ہمارے طیارے تباہ ہوئے، اور وہ کہہ رہے ہیں جی نہیں کوئی طیارے تباہ نہیں ہوا، پاکستان نے کچھ نہیں کیا، پاکستان نے تو کچھ کیا ہی نہیں ہے۔ یعنی آپ اندازہ لگائیں یہ جو یوٹیوب پر وہاں پہ باہر بیٹھ کر پاکستان کے خلاف بکواس بازی کر رہے ہیں، تو یہ صرف اور صرف بھارت کی زبان بولتے ہیں، یہ فنڈڈ ہیں، یہ اب چیز سامنے آ گئی ہے کہ یہ ٹوٹلی بھارتی فنڈڈ ہیں، ان کو اس چیز کی بالکل وہ نہیں ہے کہ پاکستان نے جو ان کو جواب دیا، وہ یہ اس چیز کو ڈینائی کرنے کی کوشش کریں کہ پاکستان کے اوپر حملے ہوئے ہیں اور بس پاکستان کے اوپر ہی ہوئے، پاکستان نے کہا تو آگے سے کوئی جواب ہی نہیں دیا۔ یعنی بھارت میں صف ماتم بچھی ہوئی ہے، بھارتی جو میڈیا ہے وہ اس وقت اس کا لب و لہجہ بدل چکا ہے، حملوں کے بعد جو چیزیں سوچ رہے تھے بالکل اس کے اگینسٹ چیزیں ہو چکی ہیں، لیکن یہ جو سوشل میڈیا کے اوپر کام کرنے والے اس طرح کے ٹاؤٹ ہیں ان کی جانب سے بکواس بازی کی جا رہی ہے جی کہ پاکستان نے تو کچھ کیا ہی نہیں۔ بہرحال یہ کرتے رہیں گے، انہوں نے اپنی اوقات دکھانی، ان کے چہرے بے نقاب ہونے ہیں اور ہوتے رہیں گے، اور الحمدللہ پاکستانی فوج ایک بہت بڑا اٹیک کرنے جا رہی ہے، زیادہ ٹائم نہیں ہے۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔